जमील। मोहम्मद के दर्द से मुझे सुकून मिलता है। ऐ गुलामों, ये कांटे मोहम्मद के रास्ते में बिछा दो। उम्मे जमील कौन थी? उम्मे जमील का असली नाम क्या था? उम्मे जमील का असली नाम अरवा बिन्त अरब था। वह कौन थी? मक्का के मशहूर कबीले की औरत अबू लहब की बीबी थी और अबू सुफियान की बहन थी। मैं कुरैश की बेटी हूँ, मैं सरदारों की बहन हूँ और मैं ताकतवर अबू लहब की पत्नी हूँ। इस तरह वह बहुत बड़े कुरैश परिवार से आती थी। वह नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से दुश्मनी क्यों करती थी? जब मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस्लाम का संदेश देना शुरू किया, तब कुरैश के कई लोग उनके खिलाफ हो गए। मोहम्मद झूठा है, उसकी बातों पर भरोसा मत करो। आखिरकार उम्मे जमील नबी से दुश्मनी क्यों करती थी? इस्लाम आने से पहले कुरैश की झूठी मूर्ति पूजा खत्म हो रही थी। उसे डर था कि उनकी इज्जत और सत्ता खत्म हो जाएगी। वह अपने पति अबू लहब के साथ मिलकर इस्लाम का विरोध करती थी। हम मोहम्मद को जलील कर देंगे, हम उसका चर्चा खत्म करके छोड़ देंगे। वह नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रास्ते में कांटे डाल देती थी। मोहम्मद के दर्द से मुझे सुकून मिलता है। गुलामों, ये कांटे उसके घर के सामने बिछा दो। लोगों को भड़काती थी और इस्लाम का मजाक उड़ाती थी। आप फिक्र ना करें, अब जो मैं कहती हूँ वो करते जाएं बस। नाजरीन, अब आइए जानते हैं कि अबू लहब कौन था। अबू लहब का असली नाम अब्दुल उज्जा था और वह अब्दुल मुत्तलिब का बेटा था, यानी हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का चचा था। लेकिन फिर भी वह इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन बन गया। मक्का वालों, इसकी बात मत सुनना। ये मेरा भतीजा मोहम्मद है और ये दीवाना है, दीवाना। वो देखो पागल आदमी। नाजरीन, अब आइए जानते हैं कि अबू लहब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से दुश्मनी क्यों करता था। अबू लहब को लगा कि अगर लोग इस्लाम अपनाएंगे तो कुरैश की सत्ता खत्म हो जाएगी। अबू लहब वह बहुत घमंडी और बहुत अमीर आदमी था। उसने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को बदनाम करने की कोशिश की। ये कोई कुरान नहीं है, ये बस झूठी शायरी है, मोहम्मद की शायरी। इतना ही नहीं, उसने अपने बेटे से कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बेटियों को तलाक दे दो। अबू लहब के दो लड़कों की शादी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लड़कियों से हुई थी, साहबजादियों से, नबूवत से पहले। अबू लहब के दो लड़के, हुजूर की दो लड़कियां। एक थी हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा। अबू लहब का लड़का था उतबा, हज़रत उम्मे कुलसूम का शौहर। जब अबू लहब ने मज़हब इस्लाम की मुखालिफत की और तब्बत यदा अबी लहब व तब की सूरत नाजिल हुई और अल्लाह की तरफ से अबू लहब पर लानत पड़ी, और अबू लहब की बीवी हम्मालतुल हतब, उसकी बीवी जो लकड़ियाँ उठा के लाती थी, मियाँ बीवी दोनों पर जब अल्लाह की लानत पड़ी तो उनको गुस्सा आया। अबू लहब को भी बहुत गुस्सा आया, उसकी बीवी को भी बड़ा गुस्सा आया। उन्होंने अपने लड़कों को बुला के कहा, जाओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी लड़कियों को तलाक दे के आओ। जब हमारे बारे में कुरान में, हमारे बारे में मोहम्मद ये कहते हैं, तो जाओ उनकी लड़कियों को तलाक दे के आओ। उतबा ज़रा बदतमीज़ किस्म का था, गया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। उनके माँ बाप ने कह दिया था, अगर तलाक नहीं दोगे तो हमसे ताल्लुक़ ख़त्म, या तो माँ बाप से मिल लो या उनसे मिल लो।
عتبہ گیا، اللہ کے رسول کے پاس پہنچا اور حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہا کو طلاق بھی دی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بڑی بے ادبی اور گستاخی کری۔ قرآن میں ابو لہب اور اس کی بیوی کا ذکر آیا ہے اور اس کے بارے میں پوری سورہ نازل ہوئی ہے۔ تبت يدا أبي لهب وتب، اس سورہ میں کہا گیا تبت یدا ابی لہب وتب، یعنی ابو لہب برباد ہو گیا، اور اس کی بیوی کے بارے میں اس سورہ میں کہا گیا وہ لکڑیاں ڈھونے والی ہے، اس کے گلے میں رسی ہوگی۔ اس سورہ میں اس کے لیے اس لیے کہا گیا کیونکہ وہ کانٹے اور لکڑیاں لا کر ہمارے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے راستے میں ڈالتی تھی۔ ہم محمد کو ذلیل کر دیں گے، ہم اس کا چرچا ختم کر کے چھوڑ دیں گے۔ ناظرین اب آئیے سنتے ہیں ابو لہب کا انجام اور موت کیسے ہوا۔ جب مکہ کے قریش اور مسلمانوں کے بیچ جنگ بدر ہوا تب قریش کو بھاری ہار ملی۔ ان کے کئی بڑے نیتا مارے گئے۔ جب یہ خبر مکہ پہنچی تب ابو لہب کو بہت بڑا جھٹکا لگا اور وہ بیمار ہو گیا۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ اسے ایک خطرناک بیماری ہوئی، اس بیماری کو عدسہ کہا جاتا ہے۔ یہ بیماری اس سمے بہت بڑی گھنونی مانی جاتی تھی۔ لوگ اس بیماری سے اتنا ڈرتے تھے کہ ابو لہب کے اس بیماری سے لوگ اتنا ڈرتے تھے کہ کوئی اس کے آس پاس نہیں جاتا تھا، یہاں تک کہ اس کے اپنے بیٹے بھی اس سے دور رہتے تھے۔ اے ابو لہب کے بیٹو، اپنے باپ کی لاش تو ٹھکانے لگاؤ، بدبو سے لوگ الٹی کر رہے ہیں۔ اب آئیے جانتے ہیں کہ اس کی موت کیسے ہوئی۔ کچھ ہی دنوں میں اس کی بہت دردناک حال میں موت ہو گئی۔ اس کی لاش 3 دن تک پڑا رہا۔ ابو لہب کی لاش کو کوئی ہاتھ لگانے کو تیار نہ تھا۔ آخر اس کے بیٹے نے دوسرے لاٹھیوں سے دھکا دے کر ایک گڈھے میں گرا دیا اور اس کے اوپر پتھر ڈال دی، یعنی یہ سمجھیے کہ ابو لہب کا بہت برا انجام ہوا۔ ناظرین اب آئیے سنتے ہیں کہ ام جمیل کا انجام کیا ہوا۔ ام جمیل کے بارے میں کتابوں میں یہ مشہور ہے کہ وہ نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بہت گالیاں دیتی تھی، لوگوں کو اس کے خلاف بہت بھڑکاتی تھی۔ میرے گلے کا یہ ہار میں اس کو دوں گی جو محمد کے خلاف کھڑا ہوگا، میرا ساتھ دے گا۔ اور نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے ڈال دیتی تھی۔ اس کے بارے میں جب سورہ نازل ہوئی اور اس میں اس کا ذکر ہوا تو ام جمیل بہت غصے میں آ گئی اور ام جمیل ایک دن اپنے ہاتھوں میں پتھر لے کر نبی صلی اللہ تعالی وسلم کو مارنے کو نکل گئی۔ لیکن جب وہ کعبہ کے پاس پہنچی، نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وہیں بیٹھے تھے، پھر بھی اسے نبی صلی اللہ تعالی وسلم دکھائی نہیں دیا۔ وہ غصے میں بولی، میں محمد کو ڈھونڈ رہی ہوں، اگر مل گئے تو میں پتھر مار دوں گی۔ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ابو لہب کی بیوی آئی، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرے برابر میں سرکار تھے اور وہ اس قدر غصے میں آئی، ہاتھ میں پتھر تھا، اس نے پکا ارادہ کیا تھا کہ معاذ اللہ یہ پتھر سرکار کو دے ماروں، اور وہ آئی تو کہا سرکار میرے برابر بیٹھے تھے، وہ ڈھونڈتی ہوئی آئی، دانت کو پیستی ہوئی، کہا کہ صدیق اکبر کہاں ہے محمد، اور اس کے ہاتھ میں پتھر تھا، لگتا ہے مارے گی، اور سرکار بالکل میرے برابر میں بیٹھے تھے۔ تو میں نے مسکراتے ہوئے کہا سرکار میرے برابر میں، تو کہتے ہیں کہاں ہے، سرکار موجود تھے، اللہ سرکار موجود تھے، اس کو نظر نہیں آئے، تو کہاں ہے، تو کہا میرے برابر میں، تو کہا تم مجھ سے مذاق کرتے ہو، اور کہا میں ڈھونڈ لوں گی، اور پھر کہتی ہوئی چلے گئی، تو کہا سرکار برابر میں تھے مگر غلط نیت سے آئی تو نظر نہیں آئی۔ اللہ اکبر۔ لیکن اللہ نے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اس سے محفوظ رکھا۔
कुरान में उसका अंजाम सूरह अल मसद में आया है, अल्लाह ने अबू लहब का नाम लेकर सूरा नाजिल की है। खुदा की पनाह। बिहा बाजी, सुना आपने? कौन सी बात? उम्मे जमील का हार उसके गले की रस्सी बनेगा आखिरत में, और उसकी बीवी भी जो लकड़ियां ढोती थी। इसका मतलब क्या है, आइए समझते हैं। यानी दुनिया में भी बदनामी और आखिरत में भी सजा मिलेगी। अबू लहब और उसकी बीवी उम्मे जमील ने नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को बहुत तकलीफ दी थी। एक दफा उंगली के इशारे से अबू लहब ने कहा था नबी पाक को, आपका हाथ टूट जाए। अल्लाह ने फरमाया तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, तू कहता है मेरे नबी का हाथ टूट जाए, तेरे दोनों टूट जाएंगे। और सुनो, इसके जिस्म के अंदर ऐसी बीमारी निकली कि रेशे से भर गया सारा वजूद, रेशे। इसके बच्चों ने ले जाके अबू लहब को पीछे एक हवेली थी मक्के के बाहर, उसमें बंद कर दिया। चीखता था, चिल्लाता था, बंद कर दिया उसको ले जाके वहां पीछे। और जब उसको बंद कर दिया कमरे में तो चिल्लाता था, चीखता था, कोई मुझे बचाओ, कोई पानी पिलाओ। दरवाजा तोड़ के बाहर निकला तो चौक में मर गया अबू लहब। इतनी बदबू आती थी कि कोई करीब नहीं जाता था। चौक में लाश पड़ी थी, यह है मैयत किसी बेअदब की, मुंह दिखाने के काबिल नहीं, और उनके दुश्मन पे लानत खुदा की, रहम पाने के काबिल नहीं है। लेकिन अल्लाह ने कुरान में ही उनका अंजाम बता दिया। अबू लहब एक भयानक बीमारी से मर गया और उसकी लाश को भी लोग हाथ लगाने से डरते थे। और उम्मे जमील के बारे में अल्लाह ने कहा कि आखिरत में उसके गले में रस्सी होगी। मेरा माल और मेरा सोना मुझे बचा लेगा। यह कहानी हमें बताती है कि जो लोग नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से दुश्मनी करते हैं उनका अंजाम कैसा होता है। मोहम्मद तुम्हारे पतियों को धोखा दे रहा है, तुम्हें उसके खिलाफ खड़ा होना होगा। अबू लहब और उम्मे जमील की कहानी से मुसलमानों को कई बड़ी सीख मिलती है। यह घटना सूरह अल मसूद में भी बताई गई है। नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से दुश्मनी करने का अंजाम बहुत बुरा होता है। मोहम्मद और उसकी किताब एक झूठ है, कौन सुनता है इसकी बात। जो लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के खिलाफ खड़े हुए उनका अंत अच्छा नहीं हुआ। इससे पता चलता है कि अल्लाह अपने नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हिफाजत करता है। और ये भी सीख मिलता है कि घमंड इंसान को बर्बाद कर देता है। अगर वो सच्चा है दे दूंगा मालो दौलत अल्लाह को और बचा लूंगा खुद को जहन्नम से। तब्बत यदा अबी लहब व तब। अबू लहब का अंत बहुत बुरा हुआ, उसकी मौत जिल्लत के साथ। अरे अबू लहब के बेटो, अपने बाप की लाश तो ठिकाने लगाओ, बदबू से लोग उल्टी कर रहे हैं। सबक ये है कि रिश्ता नहीं सच्चाई काम आती है। जो अल्लाह से दुश्मनी करता है उसका अंजाम बुरा होता है। अबू लहब बहुत अमीर और ताकतवर था, लेकिन उसका घमंड ही उसकी तबाही का कारण बन गया। अगर तुम नमरूद हो तो मच्छर भी तुम्हारी हिलाकत के लिए आएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत गुरूर करने वालों को दुनिया में भी सजा देता है और आखिरत के मुतालिक हुक्म है कि उनको चूंटियों की तरह बनाया जाएगा, चूंटियों की तरह। और हुक्म होगा कि ऐ अहले महशर, इनको रौंदो अपने पांवों से, रौंदो अपने पांवों से। जो घमंड करते थे दुनिया में, गुरूर करते थे, और उन्हें पांवों से लोग रौंद रहे होंगे, वो छोटी छोटे हो चुके होंगे। जो लोग अपने माल पर, अपने ओहदों पर, अपनी जिंदगी की कमाई पर इतरा रहे होते हैं, ये पता नहीं होता कि एक रात में बंदा कंगाल हो जाता है। ऐसे लोगों को हमने देखा है, एक दिन पहले ज़कात देने वाले होते हैं और एक दिन ऐसा आता है कि अगले दिन वो ज़कात लेने वाले बन जाते हैं। अल्लाह करीम ज़वाले नेमत से बचाए। अल्लाह हमारी जान, माल, इज्जत, आबरू, आल और औलाद सबकी हिफाजत फरमाए। घमंडी कौम, गुरूर में मुब्तला कौम थी,
حضرت لوط علیہ السلام کی قوم جو بدکاریوں میں ملوث تھے، اللہ کا جب عذاب آیا تو قرآن پاک میں رب تعالیٰ فرماتا ہے وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ، نوکیلے پتھروں کی ہم نے ان پر بارش کی. فَجَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا، ان کی اونچائیوں کو اٹھا کر کے نیچے پلٹ دیا گیا. زمین کو فرشتوں نے اوپر تک اٹھایا اور اس کے بعد پلٹ دیا. یہ پوری بستی غرق ہو گئی، ختم ہو گئی. یہ بستی بھی وہی تھی جس کو حضرت لوط علیہ السلام بار بار تنبیہ کرتے تھے کہ ظلم سے بچو، ظلم سے بچو. ظلم اللہ کے عذاب کو دعوت دیتا ہے، لیکن وہ مذاق اڑاتے تھے. اور جب ہلاک و برباد ہو گئے، ختم ہو گئے، ان کی نشانیاں بھی باقی نہیں رہی. اس کہانی سے یہ بھی سیکھ ملتا ہے کہ برے کام کرنے والوں کی مدد نہیں کرنی چاہیے. ام جمیل اپنے پتی کے ساتھ مل کر برائی میں شامل ہوئی. آپ فکر نہ کریں، اب جو میں کہتی ہوں وہ کرتے جائیں بس. اس لیے اسے بھی برا انجام ملا. میرے دوستوں اور بزرگوں، سچ اور دین ہمیشہ جیتتا ہے. شروعات میں اسلام کے دشمن بہت ہی طاقتور تھے، لیکن آخر میں سچ کی ہی جیت ہوئی. قرآن کی باتیں سچی ہے. اس گھٹنا سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ قرآن میں جو بتایا گیا وہ سب سچ ثابت ہوا. اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ گھمنڈ، نفرت اور نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے دشمنی انسان کو بربادی کی طرف لے جاتی ہے. ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ گئے اور وہ خود ہلاک ہو گیا. نہ تو اس کا مال ہی اس کے کچھ کام آیا اور نہ وہ جو اس نے کمایا. وہ ضرور بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوگا، اور اس کی بیوی بھی جو ایندھن سر پر اٹھائے پھرتی ہے، اس کے گلے میں مونج کی رسی ہوگی. لیکن جو لوگ سچائی اور دین کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں، آخرت جیت انہی کو ملتی ہے. اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ گھمنڈ، نفرت نبی صلی اللہ تعالی وسلم سے دشمنی انسان کو برباد کر دیتی ہے، لیکن جو لوگ سچائی دین کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں، آخرکار جیت انہی کا ہوتی ہے. تو شامعین اکرام، اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو اچھا لگا ہے تو کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور یہ ویڈیو اگر آپ کو بہت ہی زیادہ پسند آیا ہے تو ایک ویڈیو کو لائک بھی کر دیں. اگر اس چینل پہ آپ لوگ